जी व्यूअर्स, आज पीसीओएस या पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम और वेट लॉस के बारे में बात करते हैं। इस टॉपिक पे जो है मैंने पहले भी आपको एक वीडियो दी, लेकिन कुछ जो इसके सफ़रर्स हैं या जिन गर्ल्स को ये पीसीओएस का मसला है, उनकी ये भरपूर फरमाइश थी कि इसके ऊपर जो है वो और बात की जाए और थोड़े से और तरीके बताए जाएं कि जिसकी वजह से जो है वो पीसीओएस के साथ या पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम जिनको है उसके साथ जो है वो वेट लॉस कर सकती हैं। अच्छा व्यूअर्स, सबसे पहले थोड़ा सा रिकैप देती हूँ कि पीसीओएस आखिर है क्या। पीसीओएस देखें, एक ख़वातीन की जो है वो हार्मोनल प्रॉब्लम की एक बीमारी है और इस बीमारी की जो अलामात हैं उसमें ये होता है कि आपके जो है फेस पे जैसे बाल आ जाते हैं, यानी अनवांटेड जगहों पे जो है आपके बाल उगना शुरू हो जाते हैं। और ये सिर्फ ज़ाहिर ख़वातीन की बीमारी है, तो मतलब वही इस चीज़ को समझ सकती हैं। अच्छा, अब चेहरे पे बाल का आ जाना, अच्छा सर से बालों का झड़ना, इसके अलावा चेहरे पे दानों का निकलना, वज़न का बढ़ना, स्पेशली ये जो बेली का एरिया है या जो पेट का एरिया, इसमें जो है वज़न का चढ़ जाना। अच्छा, जो ख़वातीन इसमें अब शादीशुदा होती हैं उनके जो है इनफर्टिलिटी का मसला आ जाता है और बेबीज़ नहीं होते। और इसके अलावा जो उनके जो माहवारी या अयाम हैं वो जो है डिस्टर्ब होते हैं। मतलब सबसे पहला तो मसला यहाँ से शुरू होता है, जहाँ से ये चीज़ पकड़ी जाती है कि जो अयाम हैं उनके, वो अपने टाइम पे नहीं होते। मतलब 2-2 3-3 माह जो है ऐसे ही गुजर जाते हैं और कोई जो है वो मेंसेस जो है वो नहीं होते। अच्छा, तो अब जो है, अब जब आप गायनाकोलॉजिस्ट के पास जाते हो तो फिर ज़ाहिर है वो आपकी टेस्टिंग करती हैं, हार्मोन्स चेक करती हैं और फिर वो आपको जो है डिफरेंट जो है मेडिसिन्स खाने को दे देती हैं। अच्छा, फिर उससे बाज़ अवत ये होता है कि आपके मेंसेस रेगुलर हो जाते हैं, कुछ लोगों को फ़ायदा होता है उस चीज़ का, लेकिन कुछ लोगों को ये होता है कि मतलब मेंसेस भी रेगुलर नहीं होते, वेट लॉस भी नहीं होता और काफ़ी मुश्किल हो जाती है। अच्छा व्यूअर्स, इसमें जो है मैं आपको बताऊं कि इसमें जो मेन मैकेनिज़्म जो इसके पीछे इन्वॉल्व होता है, क्योंकि बहुत से लोग अब मेडिसिन्स जो है इसकी खा रहे होते हैं तो उसमें वो जानते हैं कि उन्हें जो है शुगर की जो गोलियां वो दी जाती हैं, यानी जो शुगर के इलाज वाली गोलियां वो उनको दी जाती है जिसका नाम है मेटफॉर्मिन। तो उसकी वजह ये होती है कि ऐसे जो लोग हैं, मतलब ये जो ऐसी लड़कियां हैं, उनमें एक्चुअली जो है मसला मेन जो है वो इंसुलिन रेजिस्टेंस का होता है। अच्छा, इंसुलिन रेजिस्टेंस का जो मसला है वो थोड़ा सा बताती हूँ कि वो क्या होता है। अच्छा, तो उसमें ये होता है कि भाई जैसे इंसुलिन आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा मिकदार में मौजूद होती है और उसके बाद जो है ये इंसुलिन इस हद तक ये आपकी बॉडी में बड़ी भी होती है कि जो आपके सेल्स हैं बॉडी के डिफरेंट, वो इस इंसुलिन से रिस्पॉन्ड करना जो है वो बंद कर देते हैं, या आप सोचें कि वो ढीट हो जाते हैं सेल्स। और वो यानी देखिए नॉर्मली क्या हो रहा होता है कि इंसुलिन एक हार्मोन है, जब वो सेल पे जाके लगती है एक ख़ास जगह पे, तो फिर वो सेल जो है ग्लूकोज को अपने अंदर आने देता है। अगर जो है वो इंसुलिन अगर बहुत ज़्यादा मिकदार में होगी तो ज़ाहिर है वो हर वक्त ही सेल के ऊपर अटैच रहेगी। अब हर वक्त तो सेल की डिमांड जो है वो ग्लूकोज की इतनी ज़्यादा नहीं होती, तो फिर वो सेल क्या करते हैं कि वो जो है वो इंसुलिन से रिस्पॉन्ड करना बंद कर देते हैं। ये अगर आप मेरी डायबिटीज़ टाइप 2 की वीडियो देखें तो वो थोड़ी ऐसे मज़ाहिया अंदाज में मैंने आपको समझाने की कोशिश की कि ये आखिर इंसुलिन रेजिस्टेंस क्या होता है, तो वो भी आप चेक कर सकते हैं। अच्छा व्यूअर्स, अब एक तो हो गया कि इसका जो मेन जो मसला जो चल रहा है लेडीज़ का, उसमें है कि इंसुलिन रेजिस्टेंस है उनमें, और उसी की वजह से जो है आप देखें कि वो उनका वज़न बढ़ जाता है। अच्छा, तो अब इसको अब ये वीडियो चूँकि ज़ाहिर है वेट लॉस के ऊपर है, तो उसी को फ़ोकस करते हैं और इसी पे बात करते हैं, क्योंकि बहुत सी लड़कियों ने काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स थे कि हमारा वेट लॉस नहीं हो रहा, और मतलब फिर मुझे ज़ाहिर है दुख हुआ कि मैं जो है मैं इनको हेल्प करूं जितना भी मैं कर पाऊं। तो चलें, आप अभी वेट लॉस और पीसीओएस के बारे में बात करते हैं, लेकिन ये जो बातें आज होंगी ये कोई भी शख्स जो वज़न कम करना चाहता है वो भी ये कर सकता है ट्राई। उसके लिए ज़रूरी नहीं कि आपको मतलब पीसीओएस हो या पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम ही हो तो ही आप जो है वो ट्राई कर सकते हो।
اچھا جی، سب سے پہلی بات دیکھیں، ایک جو موسٹ جو امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ہم نے جو ہے اس میں پی سی او ایس میں مین جو ہے انسولین ریزسٹنس کو ٹریٹ کرنا ہے. جب آپ وہ ٹریٹ کر لو گے تو پھر آپ کے جو باقی مسئلے ہیں وہ خود بخود ہی جو ہے سالو ہونا شروع ہو جائیں گے. اچھا، انسولین ریزسٹنس کو اب ہم نے کیسے ٹریٹ کرنا ہے؟ اس کے لیے سب سے پہلے آپ نے ایکسرسائز جو ہے اپنی روٹین میں شامل کریں. اگر روز نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ جو ہے وہ ایوری سیکنڈ ڈے کریں، دروازہ بند کریں، اور چاہے یوگا کی ایکسرسائزز کریں. یوٹیوب پہ آپ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. کوئی اور اگر آپ کو ڈانس پسند ہے ڈانس کریں، مطلب واٹ ایور یو لائک. واک کرنا اچھا لگتا ہے، آپ واک کرنے جائیں. سائیکلنگ پسند ہے، سائیکلنگ کریں. مطلب جو بھی آپ کو پسند ہے ایکسرسائز جس لیول کی بھی آپ وہ کریں، ضرور کریں، اور اپنے آپ کو ایکٹیو رکھیں. سب سے پہلا تو مسئلہ یہ ہو گیا. اچھا جی، دوسرے نمبر پہ جو ہے آپ کو جو ہے میں کچھ ہربس بھی بتاؤں گی جو کہ مجھے لوگوں نے بتایا جن کو پی سی او ایس تھے اور ان سے فائدہ ہوا، تو آپ کو بھی یقیناً جو ہے اس سے فائدہ ہوگا. لیکن ہربس کا یہ ہے کہ ظاہر ہے میں کوئی نیچروپیتھ نہیں ہوں اور میں کوئی ہربلسٹ نہیں ہوں، اس لیے میں ان پہ زیادہ کومنٹ نہیں کر سکتی. میں صرف ان کے نام مینشن کروں گی، اور مطلب باقی آپ نے جو ہے آپ کی اپنی مطلب ایک وہ کہتے ہیں نا ثواب دید ہے کہ آپ اس کو اس پہ ریسرچ کر کے یوز کرتے ہو، یا آپ کسی سے اس کو پرسکرائب کرواتے ہو، یا آپ کیا کرتے ہو. ٹھیک ہے، بہرحال ہربس کا یہ ہوتا ہے کہ اس کا ایپرنٹلی نقصان نہیں ہوتا، لیکن یہ ہے کہ ظاہر ہے مطلب آپ کو ایسے مطلب ظاہر ہے میں نے یا تو خود ٹرائی کی ہو، چلیں اور بات ہے، لیکن ظاہر ہے جو چیز میں نے خود ٹرائی نہیں کی ہوئی یا جس کی میں ایکسپرٹ نہیں ہوں اس کے بارے میں کوئی زیادہ آپ کو کمنٹ نہیں کروں گی. لیکن ظاہر ہے کہ آپ کو ایک مسئلے سے نکلنا ہو تو بہت سی چیزوں کا سہارا لینا ہوتا ہے. بعض کا جو ایلوپیتھک میڈیسن ہے اس میں ہر چیز کا علاج موجود نہیں ہے. اچھا جی، اس میں جو ایک ہرب ہے اس میں ہے بربرین. بربرین جو ہے جن لوگوں کو ڈائبٹیز ٹائپ 2 ہے وہ بھی اس کو یوز کرتے ہیں، اور اس کا بھی میکانزم جو ہے اس ہرب کا یہی ہوتا ہے کہ وہ انسولین ریزسٹنس کو آپ کی باڈی میں ٹریٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے، تو ایک بربرین ہے، اس کو جو ہے آپ اپنے اگر مطلب شامل کریں گے اپنے مطلب روز کے انٹیک میں، تو یہ بھی ایک سپلیمنٹ ہے، ایزیلی اویلیبل ہوتا ہے ہر جگہ. اب مجھے پاکستان کا نہیں پتہ، انڈیا کا نہیں پتہ، پر یورپ، کینیڈا، امریکہ میں یہ ہر جگہ یہ ہرب جو ہے دستیاب ہے. تو بربرین ایک یوز کی جاتی ہے اسی پرپز کے لیے، کافی لوگوں نے کی، ان کو فائدہ ہوا. اور دوسرے نمبر پہ جو سنامن ہے، دار چینی جسے کہتے ہیں، آپ کی کچن کیبنٹ میں موجود ہے. اور دار چینی جو ہے یہ آپ یوز کر سکتے ہو، مطلب اس کو چبایا بھی جا سکتا ہے، اس کو چائے میں بھی ڈال کے پیا جا سکتا ہے. مطلب کسی بھی طرح آپ جو ہے اس کو استعمال کریں تو یہ بھی آپ کی باڈی کا جو انسولین ریزسٹنس ہے وہ ٹھیک کرتی ہے. اچھا جی، اس کے بعد جو ہے میں آپ کو بتاؤں گی کہ کیٹو ڈائٹ. ہاں جی، کیٹو ڈائٹ پہ ہو سکتا ہے میں بعد میں ایک ویڈیو بنا پاؤں اور تو اس پہ الگ سے بات ہوگی. لیکن کیٹو ڈائٹ بھی جو ہے وہ پی سی او ایس کی گرلز کے لیے بہت مفید ہے. اگر آپ کا ویسے کولیسٹرول لیول ٹھیک ہے، ایل ڈی ایلز آپ کی ٹھیک ہیں، سارا کچھ ٹھیک ہے، تو آپ ضرور کیٹو ڈائٹ جو ہے وہ آپ ٹرائی کر سکتی ہو. ٹھیک ہے، لیکن جو لوگ جن کو فیٹی لیور ہے یا جن کو کولیسٹرول کا مسئلہ ہے تو میرا خیال ہے کہ وہ کیٹو ڈائٹ کا استعمال نہ کریں. یہ صرف ان لوگوں کے لیے بات ہو رہی ہے جن کو ویسے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ینگ ہیں، اور مطلب ان کو اور کوئی بیماری نہیں ہے، تو وہ کیٹو ڈائٹ جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں. کیٹو ڈائٹ کے لیے آپ جو ہے ڈفرینٹ فیس بک کے فیٹ آئی تھنک کیٹو فٹ پاکستان ایک گروپ تھا جو میں نے دیکھا فیس بک پہ، تو وہ آپ جوائن کر سکتے ہو، اور آپ جو ہے یہ کیٹو ڈائٹ جو ہے وہ اس کو مطلب تھوڑا عرصہ ٹرائی کریں. مطلب 2 ماہ تو تقریباً میرا خیال ہے شاید کرنی پڑتی ہے، تو اس سے زیادہ بھی مطلب آپ دیکھ سکتے ہو کہ کیسے ہے اس کا سلسلہ. لیکن کیٹو ڈائٹ میں کیا ہوتا ہے کہ 75% آپ کو فیٹس کھانی ہوتی ہیں، اور 20% جو ہے پروٹین لینی ہوتی ہے، اور اس کے بعد 5% جو ہے نا آپ کو کاربز لینی ہوتی ہیں. کاربز کیا ہیں؟ کاربوہائیڈریٹس ہیں، اور 5% صرف آپ نے لینی ہوتی ہیں. تو یہ کیلکولیشن آپ نے کرنی ہوتی ہے اپنی. یعنی نارملی کیا ہوتا ہے کہ آپ ہو سکتا ہے کہ آپ 75% کاربوہائیڈریٹس جو ہے وہ آپ لے رہے ہو، یعنی کاربوہائیڈریٹ سے مراد نشاستہ یا جو میٹھی چیزیں ہیں. لیکن کیٹو ڈائٹ میں آپ کیا کرو گے کہ 75% جو ہے آپ نے فیٹی تھنگس کھانی ہوتی ہیں، جس میں اب کریم چیز آ جاتا ہے، دیسی گھی آ جاتا ہے، اور آلیو آئل آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس کے ڈفرینٹ پروگرامز ہیں، وہ آپ مطلب فیس بک پہ سرچ کریں. بہت سے لوگ ٹرائی کر رہے ہیں، تو وہ زیادہ اس کی ایکسپرٹیز جن کو ظاہر ہے جس نے کیا ہوتا ہے وہ زیادہ ایکسپرٹ ہوتا ہے ان چیزوں کا، تو آپ اس سے جو ہے مدد لے سکتے ہو. اچھا جی، پھر 20% پروٹینز لینی ہوتی ہیں. پروٹینز یہ ہے کہ جیسے انڈے کھائیں، یا یہ جو ہے آپ کی
मतलब गोश्त वगैरह ये आपने खाना होता है, ठीक है। और 5% कार्ब्स होता है, यानी बहुत थोड़ी सी चीनी या बहुत थोड़ी सी मीठी चीज़ें। तो कीटो डाइट का जो है इसमें बहुत फ़ायदा, वो भी आप ट्राई करें। और इसके अलावा गर्ल्स आप लोग जो है इंटरमिटेंट फास्टिंग मैं बताती हूँ, पहले भी मैंने किसी एक वीडियो में बताई थी। इंटरमिटेंट फास्टिंग का मतलब ये होता है कि जैसे हफ्ते के कुछ दिन, जैसे 2 दिन आप फिक्स करें और उस पे जो है आपने रोज़ा रखना होता है। अच्छा, अब जैसे लाइक गोरे हैं ये तो ज़ाहिर है वो 16 घंटे का रोज़ा रख लेते हैं इस तरह से। ये लोग भी ये चीज़ें ज़ाहिर है इन्हीं की इजाद हैं और ये लोग ज़ाहिर है ट्राई करते हैं। तो 16 घंटे का रोज़ा लेकिन बहुत लंबा है, ज़ाहिर है वो अब डिफरेंट मतलब जगहों पे अब 16 आवर्स हंगरी रहना वो ज़रा मुश्किल काम है। लेकिन इन लोगों का रोज़ा ये इस तरह से फास्टिंग करते हैं कि वो जैसे पानी पीते हैं ना ओनली, तो वो 16 आवर्स इतना ज़्यादा फ़ील नहीं होता होगा। लेकिन ये है कि आप अपने मुताबिक जो भी आपका मतलब जियोग्राफिकल कंडीशन है जिस भी कंट्री में, उसके मुताबिक आप जो है 2 दिन को फ़िक्स करो जिसमें आप रोज़ा रखो। लाइक एक जैसे मंडे को रख लो, एक फिर उसके बाद जो है थर्सडे को रख लो, इस तरह से कर लो। तो भी ये है कि आपकी बॉडी का जो है एक्चुअली जो इंसुलिन की मिकदार है आपकी बॉडी में फास्टिंग से कम होगी, और फिर ज़रा फिर ये है कि ये जो इंसुलिन रेजिस्टेंस का मसला है वो खुद ही सॉर्ट आउट हो जाएगा। अच्छा जी, इसके अलावा CoQ10 है जो एक मतलब ये हर्बल तो नहीं, एक सप्लीमेंट है CoQ10, और वो भी आप ले सकते हो। और मतलब आप अपने डॉक्टर से भी प्रिस्क्राइब करा सकते हैं अगर अभी तक आपके डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब नहीं किया। इसका कोई नुकसान नहीं है, ये एक सप्लीमेंट है, आप ले सकते हो। आपको PCOS है, बहुत से पेशेंट्स जो हैं उनको CoQ10 उन्होंने लिया, जिनको PCOS था तो उनको इससे काफ़ी फ़ायदा हुआ। तो ये जो है ये चीज़ें चंद आपको मैंने मज़ीद कुछ मतलब पहले भी मैंने आपको शायद इस पे वीडियो दी, और अभी जो है मैंने आपको जो है इस पे एक और वीडियो दे दी PCOS और वेट लॉस पे। तो ये सब चीज़ें ट्राई करें, तो आई होप कि आप लोगों का इंशाल्लाह वज़न कम होगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको जो है वीडियो को लाइक भी करें अगर अच्छी लगी, और इसको जो है अपने फ्रेंड्स हैं अगर किसी को कोई मसला है तो उनके साथ शेयर भी करें। एंड थैंक्स फॉर लिसनिंग। ओके।